किसी के पास ऐसा वाला मैसेज नहीं है क्या जिसे 11 लोगों को भेजने से धूप कम हो जाए, 21 लोगों को भेजने से बारिश हो जाए? अगर हो तो भेजना प्लीज़, बहुत गर्मी है। बड़े भाई की शादी उस ट्रक की तरह होती है जिसने पीछे सारी ट्रैफिक रोक के रखी होती है। पाकिस्तानी औरतों के गोडे बहुत जल्दी जवाब दे जाते हैं, मगर ज़बान जवाब दे दे के नहीं थकती। एक लड़की चिकन लेने गई, दुकान वाला जिंदा मुर्गे को छुरी फेरने लगा। लड़की बोली, भाई ना करे मर जाएगा। जिस हिसाब से गर्मी पड़ रही है, इसने जल्दी ही गोरे और काले रंग के फर्क को ख़त्म कर देना है, फिर सबका एक ही रंग होगा, सड़ा हुआ। दूसरे ममालिक में बारिश के बाद सड़कों से पानी 5 मिनट में गायब हो जाता है, और पाकिस्तान में बारिश के बाद 5 मिनट में सड़क ही गायब हो जाती है। मौलवी निकाह के वक्त हाजरीन में से किसी को इस शादी पर कोई एतराज़ तो नहीं? सहमी सहमी सी आवाज़ आई, जी मुझे है। मौलवी बोला, तुम खामोश रहो बदतमीज़, तुम दूल्हे हो। चाइना वालों की जितनी पूरी आंखें खुलती हैं, पाकिस्तानी नींद में इतनी आंखें खोलकर फेसबुक और व्हाट्सएप यूज़ कर लेते हैं। ब्रेकिंग न्यूज़, सख्त गर्मी के बायस फैसलाबाद में एक ही खानदान के 11 अफराद अचानक अपनी नानी के घर चले गए। ओथे एसी लग्या होया है ना। हमने 5 औरतों के चेहरे पर डव साबुन लगाया और 5 औरतों को शॉपिंग करवाई। आप यकीन नहीं करेंगे, शॉपिंग करने वाली औरतों के चेहरे पर ज़्यादा रौनक थी। कंजूस बोला, ये केला कितने का है? दुकानदार बोला, 10 रुपए का। कंजूस बोला, 6 रुपए का दे दो। दुकानदार बोला, 6 रुपए का तो इसका छिलका है। कंजूस बोला, पकड़ 4 रुपए, छिलका रख और केला दे दे। अगर आपकी मंगनी हो चुकी है तो समझ जाएं आप तन्हा हो चुके हैं। ज़िंदगी के सारे हक अब उसके हैं। फ़ोन ना उठाए तो इसका मतलब है कि वो सोई हुई है, कोई फ़िल्म देख रही है, सहेलियों के साथ है, पढ़ रही है, पड़ोस में किसी की अयादत को गई है, अम्मी के साथ शॉपिंग के गई है, खाना बना रही है, नमाज़ पढ़ रही है, अब्बू के पैर दबा रही है, खाला से फ़ोन पर बात कर रही है, छोटे भाई को होमवर्क करवा रही है, घर वालों के साथ वगैरह वगैरह। लेकिन अगर आपने उसका फ़ोन नहीं उठाया तो इसका एक ही मतलब है कि आप किसी और के चक्कर में हैं। आप जितने मर्जी नाकाम इश्क क्यों ना हो, मगर दुखी गानों की बेस्ट कलेक्शन बस ड्राइवरों के पास ही होती है। एक औरत कहती है कि मेरे शोहर कहते हैं कि मेरे पकाए हुए खाने उन्हें पसंद नहीं आते। जब भी मैं उनके लिए खाना बनाती हूँ वो खाकर शिकायत करते हैं कि मुझे पकाना नहीं आता और मुझ पर चिल्लाना शुरू कर देते हैं। उनके रवैये से मैं बहुत तंग आ गई थी। एक दिन जब वो काम से वापस आए तो मैंने उनसे कहा कि मैं बीमार हूँ और मेरी पड़ोसन ने मेरे लिए खाना पकाया है। दर हकीकत ये मेरी तरफ से एक चाल थी ताकि मैं उन्हें आजमा सकूं। वो खाने लगे और बगैर रुके खाते गए और कहने लगे, ये है वो बीवी जो पकाना जानती है, जबकि तुमसे कोई फ़ायदा नहीं। मैंने अपना गुस्सा ज़ब्त किया और दिल में कहा, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि कैसे कहते हो। अगले दिन मैंने वही किया। मैंने दावा किया कि मैं अभी तक बीमार हूँ और मेरी पड़ोसन ने खाना भेजा है। वो खाने लगे और बगैर रुके खाते रहे और उसकी तारीफ़ करते रहे। हालांकि ये मेरा पकाया हुआ खाना था, सिर्फ बावर्ची का नाम बदल गया था। उनसे कहा, क्या ख्याल है अगर हम उसे हर खाने के लिए कुछ रकम दें? मैंने उनसे कहा। उन्होंने कहा, हाँ ये बेहतर है, कम अज़ कम हम पैसा किसी लजीज चीज़ पर खर्च करेंगे। और वाकई उन्होंने हर रोज़ मुझे पैसे देने शुरू कर दिए।
اور کہا کہ انہیں میری پڑوسن کو دو تاکہ وہ ہمارے لیے کھانا پکائے۔ اگلے دن میں نے ان سے کہا کہ میری پڑوسن نے رقم میں اضافے کی درخواست کی ہے، تو انہوں نے مجھے ہر بار زیادہ سے زیادہ رقم دینا شروع کر دی۔ وہی کھانا اور محنت، مگر اب رقم بھی مل رہی تھی اور تعریف بھی، اور وہ بغیر آواز نکالے کھاتے رہے۔ کچھ مردوں کے ساتھ چالاکی ہی کارکردگی ہوتی ہے۔ ایک سردار اپنے دوست پر رعب ڈالتے ہوئے بولا، شاید تجھے پتہ نہیں میں خاندانی امیر آدمی ہوں، روز مرغی کے ساتھ روٹی کھاتا ہوں۔ دوست بولا، واہ یار، اس مہنگائی کے دور میں بھی روز مرغی کھاتے ہو۔ سردار بولا، نہیں، میرا مطلب ہے ایک نوالا خود کھاتا ہوں، دوسرا مرغی کو کھلاتا ہوں، روزانہ مرغی کے ساتھ کھاتا ہوں۔ سوال، تعلیم کیا ہے اور کیوں ضروری ہے؟ جواب، تعلیم ایک زیور ہے اور زیور مرد پر حرام ہے، اس لیے ہم اسے حاصل نہیں کر سکتے۔ استاد نے اسٹوڈنٹ کو 10 میں سے 0 نمبر دے کر کہا، نمبر بھی تم پر حرام ہیں۔ ایک پٹھان گاؤں سے بیمار مرغی بیچنے کے لیے بازار گیا تو بازار میں ایک پنجابی نے پٹھان سے کہا کہ اس مرغی کا سر کیوں نیچے ہے، کہیں یہ بیمار تو نہیں؟ پٹھان بولا، نہیں یار، یہ گاؤں کی مرغی ہے، اس لیے بازار میں شرما رہی ہے۔ ایک صاحب اپنے دوست کو بتا رہے تھے، میں نے 20 برس پہلے لو میرج کی تھی اور یہ 20 برس میں نے بڑے سکون اور اطمینان سے گزارے ہیں۔ دوست نے فوراً پوچھا، تو اب کیا ہوا؟ وہ صاحب بولے، یہ میری بدقسمتی ہے کہ کل ہی میری بیوی 20 برس بعد میکے سے واپس آ گئی ہے۔ استاد نے شاگردوں سے پوچھا، آج تم میں سے کسی نے کوئی نیک کام کیا ہے؟ ایک شاگرد بولا، آج جب میں بس میں اسکول آ رہا تھا تو راستے میں ایک عورت سوار ہوئی، جب وہ ٹکٹ لینے لگی تو اسے پتہ چلا کہ اس کا پرس کہیں گر گیا ہے۔ استاد بات کاٹ کر بولا، تو تم نے اسے یقیناً اپنی جیب سے ٹکٹ کے پیسے دیے ہوں گے۔ شاگرد بولا، نہیں جناب، میں نے اسے پیدل چلنے کا مشورہ دیا تھا۔ ایک محلے کے سرداروں نے سوچا کہ ہم میں سے بھی کوئی ڈاکٹر ہونا چاہیے۔ مشورہ کرنے کے بعد ایک سردار کو تعلیم کے لیے بیرون ملک بھیج دیا۔ جب وہ واپس آیا تو ایک سردارنی بیمار ہوگی۔ ڈاکٹر سردار کو بلایا گیا کہ اس کا علاج کرو۔ وہ آیا اور بھاگ کر کبھی ایک کمرے میں چلا جاتا، پھر بھاگ کر دوسرے میں، کافی چکر لگائے، تب تک سردارنی مر چکی تھی۔ سب نے کہا، آپ کیسے ڈاکٹر ہیں؟ مریضہ تو مر گئی ہے۔ سردار نے کہا، میں نے بھاگ دوڑ تو بڑی کی، پر اوپر والے کو یہی منظور تھا۔ ایک شخص نے بہت خوبصورت دفتر بنوایا اور اسے بہترین فرنیچر سے آراستہ کر کے باہر بڑا سا بورڈ لگوایا جس پر تحریر لکھی تھی، خاندانی بھکاری پاٹے خان اینڈ سنز اپنی زکوٰۃ، صدقات اور خیرات دے کر ثواب دارین حاصل کریں۔ ایک دن اس کے ایک واقف کار نے اس کی وجہ پوچھی تو اس نے جواب دیا، ایک دفعہ میں بھیک مانگ رہا تھا، ایک عورت مجھ سے کہا، یوں سڑک پر سرے عام بھیک مانگتے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ اور واقعی مجھے اس دن بہت شرم آئی اور اب میں نے اپنا بھیک نفس بنا لیا ہے۔ ایک آدمی مولوی صاحب کے پاس گیا اور کہا، مولوی صاحب، مجھے کوئی ایسی ترکیب بتائیں کہ میں کھاؤں پیوں بھی اور میرا روزہ بھی نہ ٹوٹے۔ نہیں ٹوٹے گا۔ مولوی صاحب فوراً بولے، جائیے کسی ہٹے کٹے آدمی سے مار کھائیے اور غصہ پی لیں، روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ایک پٹھان اپنی معشوق کی سوچ میں بیٹھا بولا، میں پی کر نہیں بیٹھتا، اسے دیکھ کر بیٹھ جاتا ہوں، یہ بتا شراب حرام ہوئی یا وہ؟ پیچھے سے پٹھان کی ماں بولی، کمینے، شراب حرام ہے اور وہ حرام زادی۔ شوہر مرتے وقت اپنی بیوی سے بولا، بیگم، جو تمہاری الماری سے سونے کا سیٹ چوری ہوا تھا وہ میں نے چوری کیا تھا۔ بیوی روتے ہوئے بولی، بس چھوڑیں، ایسی باتیں نہ کریں۔ شوہر بولا، اور جو تمہارے بھائی نے 1,00,000 روپے تمہارے پاس امانت رکھوائے تھے وہ بھی میں نے ہی چرائے تھے۔ بیوی نے کہا، اب بس بھی کریں ایسی باتیں۔ شوہر نے کہا،
और जो तुम्हारी सहेली है उसके साथ भी मेरा चक्कर था। बीवी ने कहा, मैं भी आपको एक बात बताना चाहती हूँ, मैं ये सब जानती थी, आपको जहर मैंने ही दिया है। एक सरदार भैंस का दूध निकाल रहा था। थोड़ी देर बाद वही दूध भैंस को पिलाने लगा। सरदार के अब्बा ने पूछा कि तुम दोबारा भैंस को दूध क्यों पिला रहे हो? सरदार बोला, अब्बा जान दूध पतला था, मैंने सोचा दूध को एक चक्कर और दे लूं। एक सरदार के मुंह में छिपकली चली गई। सरदार डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर को बताया। डॉक्टर ने पूछा, जब आपको पता था कि छिपकली आपके मुंह में जा रही है तो आप चुप क्यों रहे? सरदार ने कहा, उससे पहले काकरोच मुंह में गया था, मुझे लगा छिपकली उसको पकड़कर बाहर ले आएगी, लेकिन ना छिपकली बाहर आई ना काकरोच। बाबा जी ने राणे को नसीहत करते हुए फरमाया, बेटा राणा, एक बात सारी ज़िंदगी ना भूलना। राणा बोला, वो कौन सी बाबा जी? बाबा जी बोले, जुराबें हमेशा धोकर पहनना, कहीं ऐसा ना हो कामयाबी तुम्हारे कदम चूमने आए और फौत हो जाए। मैं उससे इजहार मोहब्बत करने ही वाला था कि तेज़ बारिश हो गई और उसका सारा मेकअप उतर गया। एक लड़की मौलवी साहब के पास गई और पूछा। लड़की बोली, अगर मैं किसी लड़के से मोहब्बत करूं तो क्या गुनाह होगा? मौलवी बोला, अरे तौबा करो, सीधा दोज़ख में जाओगी। लड़की बोली, और अगर मौलवी साहब आपसे मोहब्बत करूं तो? मौलवी बोला, बहुत तेज़ हो, डायरेक्ट जन्नत में जाना चाहती हो। खातून के शोहर का इंतकाल हो गया तो वो अपने शोहर को रो रो कर याद कर रही थी और कह रही थी कि लोगों, मेरे शोहर के जूते कौन पहनेगा? एक साहब बोले, बहन जी मैं पहनूंगा। खातून फिर बोली, मेरे शोहर के कपड़े कौन पहनेगा? फिर दो साहब बोले, बहन जी मैं पहन लूँगा। खातून फिर बोली, मेरे शोहर का कर्जा कौन अदा करेगा? साहब बोले, अरे भाइयों, सारा सवाब मैं ही लूँगा, क्या तुम लोग भी कुछ लो अब। एक पठान 2 साल बाद सऊदीया से वापस आया। बीवी ने फुल मेकअप किया हुआ था और अपने शोहर से बोली, जानू मेरी अरबी में तारीफ करो। पठान ने बीवी की तरफ देखा और बोला, अस्तगफिरुल्लाह। तो भाई ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर दें ताकि हर नई आने वाली इस तरह की मज़ाहिया वीडियो आप तक पहुँचती रहे। शुक्रिया।